कौन बनेगा बांग्लादेश का वजीर आजम? पार्लिमानी इंतखाब का मैदान आज सजेगा। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी और इत्तेहादियों का जमात इस्लामी और हामियों से जोड़ पड़ेगा। तारिक रहमान मैदान मारेंगे या शफीकुर रहमान? अवाम फैसला आज देंगे। 50 सियासी जमातें और 2000 से ज्यादा आजाद उम्मीदवार एक दूसरे के मध्य मुकाबिल। 300 नशिस्तों पर बराह रास्त इलेक्शन होंगे। पार्लियामेंट में 50 नशिस्तें खवातीन के लिए मखसूस। 90% पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे नस्ब। 9 लाख से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकार तैनात। साबिक वजीर आजम हसीना वाजिद की पार्टी इलेक्शन से आउट। जनरेशन जी बांग्लादेश के आमी इंतखाबात में अहम किरदार अदा करने को तैयार। 3 करोड़ से ज्यादा नौजवान वोटर्स का किरदार फैसला कुन होगा। जनरेशन जी को किंग मेकर करार दिया जाने लगा। महंगाई, बेरोजगारी, आज़ादी, इजहार के मसाइल का हल और भारतीय असर रसूख का खात्मा नौजवानों के अहम मुतालबात। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक BNP और इत्तेहाद को 44% से जायद, जमात इस्लामी और इत्तेहाद को 43.9% वोट मिलने का इम्कान। पोलिंग के मौके पर एक रेफरेंडम का बैलेट पेपर भी होगा जिसमें अवाम से पूछा जाएगा कि आप हालिया कानून साजी की हिमायत करते हैं या नहीं। हुकूमत का आवाम को महंगाई का झटका। माहाना 300 यूनिट तक के घरेलू सार्फिन पर फिक्स चार्जेस आए। नेपरा ने फैसला जारी कर दिया। माहाना 100 यूनिट वाले प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 200 रुपए फिक्स चार्जेस आए। माहाना 200 यूनिट बिजली वाले प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 300 रुपए फिक्स चार्जेस लग गए। 100 यूनिट तक नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 275 रुपए माहाना फिक्स चार्जेस आए। माहाना 200 यूनिट तक नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 300 रुपए फिक्स चार्जेस आए। माहाना 300 यूनिट तक इस्तेमाल के नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 350 रुपए फिक्स चार्जेस लगा दिए गए। 400 यूनिट तक नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर फिक्स चार्जेस 200 रुपए इजाफे से 400 रुपए हो गए। 500 यूनिट तक नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए 100 रुपए इजाफे से फिक्स चार्जेस 500 रुपए आए। नेपरा ने सनती सार्फिन पर 101 अरब की क्रॉस सब्सिडी खत्म कर दी। सनती शोबे के लिए बिजली 4 रुपए 4 पैसे सस्ती। इंडस्ट्री का बुनियादी टैरिफ 33 रुपए से 29 रुपए 54 पैसे पर आ गया। PTI की नई सोलर पॉलिसी की सख्त मजम्मत। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की पार्लियामेंट में सहाफियों से गुफ्तगू। कहा हुकूमत की नई सोलर पॉलिसी आवाम के साथ जुल्म और ज्यादती है। यूनिट्स के बदले यूनिट्स देने की बजाय पैसे वसूल करना बहुत गलत है। हुकूमत सारे इन्वेस्टर्स के एतमाद को नुकसान पहुंचा रही है। शाजिया वरी ने कहा नेपरा की पॉलिसी से चंद लोगों को फायदा होगा। नेपरा के ऐलान के बाद ये बहुत बड़ी ज्यादती है। ये पॉलिसी रिवर्स है। हुकूमत को ये बात समझ क्यों नहीं आ रही? हुकूमत आवाम के लिए होती है। अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई बोले पाकिस्तान में हाइडल मंसूबे से हजारों मेगावाट बिजली पैदा हो सकती है। हुकूमतों ने आलमी इदारों से गलत मुआहिदे कर रखे हैं। 50 और 60 रुपए फी यूनिट के हिसाब से होने वाले मुआहिदे गलत है। सोलर के लिए नए बिलिंग निजाम पर मुजम्मती करारदाद पंजाब असम्बली में जमा। अपोजिशन रुकन शेख इम्तियाज महमूद की करारदाद में नई सोलर पॉलिसी वापस लेने का मुतालबा। मतन में कहा गया है नेपरा की नई पॉलिसी महंगाई के सताए अवाम के साथ सरासर ज्यादती है। सोलर सार्फिन की हौसला शिकनी की बजाय हौसला अफजाई की जाए। ये जो दहशतगर्द हैं, ना इनका मजहब है ना इनका कोई दीन है, और जो बदतरीन किस्म की जो बर्बरियत है ये उससे भी आगे है। और इनकी जितनी भी इनकी मजम्मत की जाए, इनके खिलाफ जितना भी जिहाद किया जाए वो कम है। इस वाकई में जो हुआ तो पूरी कौम सोगवार थी, दुखी थी, और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम ने इसको शदीद मजम्मत की। वज़ीर आज़म की तरला इस्लामाबाद में इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा मस्जिद शुहदा के लवाहिकीन और मुतासरीन से मुलाकात। शहीद ओन अब्बास के साले सवाब के लिए फातिह खानी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा साने इस्लामाबाद पर पूरी कौम सोगवार, सबके दिल दुखे हैं। वाक़या तफरीक पैदा करने की साजिश थी। मुसलमानों में तफरीक पैदा करने की नापाक साजिश को नाकाम बनाएंगे। दहशत गर्दों का कोई दीन नहीं है। वाजिब पाकिस्तान समेत तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज मुल्क की हिफाजत के लिए कुर्बानियाँ दे रही हैं। शुहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। नौजवान ओन अब्बास की बहादरी और कुर्बानी को सुनहरे हरूफ में याद रखा जाएगा। नौजवान ओन अब्बास ने हमलावर को रोका, बहुत आला दर्जे की कुर्बानी दी। ओन अब्बास को बाद शहादत 14 अगस्त को एवॉर्ड से नवाजेंगे। वज़ीर आज़म का ओन अब्बास के लवाहिकीन के लिए 1 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान। हुकूमत खुदकुश हमले में शहीद अफराद के अहल खाना को 50-50 लाख रुपए इमदाद देगी।
سر یہ ایک وفاقی فوج ہے کسی صوبے کی یا کسی 4 ضلعوں کی فوج نہیں ہے جس طرح لیڈر آف اپوزیشن نے کہا ہے. 3141 جو ہے ٹوٹل شہادتیں 5 سال میں دہشت گردی کی جنگ میں ہماری ہوئی ہیں. ہم اپنے اول اور آخر اپنے سیاسی مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں, اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم بولتے نہیں ہیں. جب پنجابیوں کا آئی ڈی کارڈ دیکھ کے جو ہے پنجابیوں کا جب آئی ڈی کارڈ دیکھ کے پنجابیوں کو گولی ماری جاتی ہے بلوچستان کے اندر, کوئی بلوچستان سے آواز نہیں اٹھتی اس کے لیے. پاک فوج کے بارے میں اپوزیشن لیڈر کا بیان غیر ذمہ دارانہ. قائد حزب اختلاف کے بیان سے تکلیف ہوئی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا کہ یہ 4 اضلاع نہیں پورے ملک کی فوج ہے. محمود چکزئی نظریات رکھیں لیکن اٹیک نہ کریں. پاک فوج میں ہر صوبے سے تعلق رکھنے والے موجود ہیں. 5 سال میں 3000 سے زائد مجموعی شہادتیں ہوئیں. ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں. بلوچستان میں پنجابیوں کا شناختی کارڈ دیکھ کر گولیاں ماری جاتی ہیں. قومی اسمبلی میں پاک فوج سے یکجہتی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور. پاک فوج کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش. اپوزیشن لیڈر محمود خانہ چکزئی نے کہا ہر وہ آدمی جو آئین کا احترام کرتا ہے اس کو سیلیوٹ کرتے ہیں. ہم تعصب کی بنیاد پر بات نہیں کرتے. اپوزیشن لیڈر نہ بھی ہوتا تو اپنی ذمہ داریاں جانتا ہوں. مسلسل ایک آرگنائزڈ انداز میں ریاست پاکستان کے خلاف ایک منظم انداز میں پروپیگنڈا ٹولز کے ذریعے ریاست کو اور بلوچستان کے اس عام نوجوان کو ڈس انٹیگریٹ کیا گیا ہے اور ایک ایسا فالس نیریٹو کھڑا کیا گیا ہے پاکستان کے اگینسٹ جو کمپلیٹلی پرسپشنز کی بنیاد پر ہے, جس کا ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ بندوق اٹھائے اور معصوم لوگوں کا قتل و غارت شروع کر دے. بات چیت کے لیے تیار لیکن بندوق کی نوک پر نہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان کا 2 ٹوک اعلان. سرفراز بگٹی کا بلوچستان اسمبلی میں اظہار خیال. کہا فساد اور انتشار چھوڑیں, مذاکرات کی بات کریں. کبھی بھی سیاسی مذاکرات سے انکار نہیں کیا. مزدوروں اور بچوں کو قتل کرنے والوں سے کوئی بات نہیں ہوگی. کیا جو لاہور میں ڈیولپمنٹ ہوئی وہ گوجرانوالہ میں ہے؟ کیا جو ڈیولپمنٹ پشاور میں ہے وہی ڈیرہ اسماعیل خان میں ہے؟ کیا ڈی آئی خان کے لوگ اب بندوق اٹھا لیں اور تشدد شروع کر دیں؟ کسی کو بھی بندوق اٹھا کر معصوم لوگوں کے قتل کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بھارتی پراکسیز کا بلوچستان اور خوارج کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں. بلوچستان کے لوگ سیکورٹی فورسز کے ساتھ ہیں. بلوچستان اسمبلی میں دہشت گردی واقعات سے متعلق مذمتی قرارداد منظور. 31 جنوری کے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت. سیکورٹی فورسز کے اہلکاروں کو خراج تحسین پیش. پاکستان اور امریکہ کے درمیان معاشی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. پاکستان کا غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول برقرار رکھنے کے عزم کا اظہار. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی نائب معاون وزیر خارجہ برائے جنوبی وسطی ایشیا امور کی ملاقات. امریکی ناصر المامور نیٹلی بیکر بھی وفد میں شامل. پاکستان کی معاشی صورتحال, اصلاحاتی ایجنڈا, 2 طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال. وزیر خزانہ نے امریکہ کے ساتھ طویل المدتی معاشی تعاون کو سراہا. پاکستان کا غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول برقرار رکھنے کے عزم کا اظہار. امریکی چیمبر آف کامرس اور امریکن بزنس کونسل سے روابط جاری رکھنے کی یقین دہانی. امریکہ نے پاکستان کے مالیاتی استحکام کی کوششوں کو سراہا. امریکی حکام نے کہا کہ پالیسی میں تسلسل سے تجارتی روابط مزید مضبوط ہوں گے.